फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने जदीद जंगी तकाज़ों, उभरती टेक्नोलॉजीज़ और मल्टी डोमेन ऑपरेशन से हम आहंग रहने पर जोर देते हुए कहा कि अफसरान और जवान बदलते जंगी माहौल के मुताबिक खुद को मुसलसल तैयार रखें। कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में अफसरान और फैकल्टी से खिताब में फील्ड मार्शल ने कहा कि पाकिस्तान की तरक्की का सफ़र प्रोपेगेंडा, जाली खबरों या बैरूनी सरपरस्ती में दहशतगर्दी से नहीं रोका जा सकता। पाकिस्तान दुनिया में अपना मकाम हासिल करेगा। प्रॉक्सीज और प्रोपेगेंडा के जरिए पाकिस्तान की पेशरफ्त रोकने की कोशिशें नाकाम होंगी। उन्होंने बलूचिस्तान में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए अवामी फलाह, जामे तरक्की और बेहतर तर्ज हुक्मरानी को नागुज़ीर करार दिया और कहा कि हुकूमत बलूचिस्तान की अवामी बहबूद, समाजी माशी तरक्की और रियासती शोबे मजबूत बनाने की कोशिशें काबिल तहसीन हैं। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने बलूचिस्तान में तैनात अफसरान और जवानों की ऑपरेशनल तैयारी और बुलंद हौसले को सराहा और कहा कि पाकिस्तानी अवाम की साबित कदम हिमायत से मुसल्लह अफवाज दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरज़्म है। फील्ड मार्शल ने बलूचिस्तान में अमन, इस्तेहकाम और रियासती अमलदारी बरकरार रखने में सिक्योरिटी फोर्सेस के किरदार की तारीफ की। कबल अज़ीज़ कोयटा अमन पर फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का इस्तकबाल कमांडर कोयटा कोर ने किया। वज़ीर आज़म ने कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जासिम अल-थानी से टेलीफोन पर गुफ्तगू की। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताउन, मशरिक़ वस्ता की बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया, जिसमें पाकिस्तान की क़यादत में जारी अमन कोशिशों पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ रही। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के अमन इक़दाम की हिमायत पर कतर का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए इस अज़्म का इयादा किया कि पाकिस्तान तनाज़े के पुरअमन हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी के जरिए अपनी भरपूर कोशिशें जारी रखेगा। वज़ीर आज़म ने कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से ईरान के लिए नामज़द सफ़ीर इमरान अहमद सिद्दीकी ने मुलाकात की। मुलाकात में दो तरफ़ा तारीखी, सकाफ़ती और बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक़ डार ने दो तरफ़ा ताउन को तमाम शोबों में वुसअत देने का अज़्म दोहराया और अवामी रवाबित के साथ इलाकाई ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने पाकिस्तान की जानिब से ख़ित्ते में अमन, मकालमे और इस्तेहकाम के फ़रोग़ में तामीरी किरदार जारी रखने के अज़्म का इयादा भी किया। नायब वज़ीर आज़म ने सफ़ीर इमरान सिद्दीकी के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार करते हुए इस उम्मीद का इज़हार किया कि वो ईरान में पाकिस्तान की नुमाइंदगी मौसर अंदाज में करेंगे। पाकिस्तान, तुर्की, स्पेन समेत 10 ममालिक ने ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर इसराइली हमले की शदीद मसम्मत की है। 10 ममालिक के वज़राए ख़ारजा की जानिब से जारी मुश्तरका बयान में फ्लोटिला में शरीक पर अमन शहरियों की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए कहा गया कि ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला फ़लस्तीनी अवाम की इमदाद के लिए पर अमन इंसानी मिशन था। इंसानी हकूक़ के कारकुनों को निशाना बनाना बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी है। बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जियों का खात्मा और इसराइल का एहतसाब यकीनी बनाया जाए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर तहशुदा अमरीकी हमला मौखर करने का ऐलान कर दिया है। सोशल ट्रुथ पर जारी बयान में अमरीकी सदर ने लिखा कि सऊदी अरब, कतर और यूएई की क़यादत ने ईरान पर हमला मौखर करने की दरख्वास्त की। ईरान के साथ संजीदा मुज़ाकरात जारी हैं। मुमकिना मुआहिदा अमरीका और मशरिक़ वस्ता के लिए काबिल कबूल होगा, ताहम कोई डील न होने की सूरत में हमले से गुरेज नहीं करेंगे। वाशिंगटन में तकरीब से खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि इस वक्त ईरान के पास कोई फ़ज़ाई और बहरी ताकत मौजूद नहीं और आबदाए हुर्मुज़ पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है। ईरान को संजीदगी का मुजाहिरा करना चाहिए। हम ऐसा मुआहिदा चाहते हैं जिसके तहत ईरान जौहरी हथियार न बना सके। अमरीकी सदर ने कहा कि ईरान के पास अच्छा मौका है जिसे ज़ाया नहीं किया जाना चाहिए। ईरान ने कहा है कि मुज़ाकरात की बहाली के लिए अमरीकी शराइत का जवाब दे दिया है। मुज़ाकरात की अमल जारी है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि जब तेहरान ने 14 निकाती मंसूबा पेश किया तो अमरीका ने इस पर अपने खदशात का इजहार किया और इसके जवाब में हमने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात सामने रखे। इस्माइल बकाई का कहना था कि गुज़श्ता चंद रोज़ में इन निकात का जायज़ा लिया गया और इसके जवाब में हमारी तरफ से रद्द अमल भी फराहम किया गया है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि अमरीका और इसराइल खित्ते के लिए ख़तरा हैं। खित्ते के मुल्कों को हालिया वाक़यात से सबक सीखना चाहिए। हम आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने के लिए नए तरीक़ाकार पर काम कर रहे हैं। आबनाए हुर्मुज़ में तरीक़ाकार के हवाले से सल्तनत उम्मान के साथ राबते जारी हैं। ईरानी पासदारान इनकलाब ने दावा किया है कि उन्होंने कुर्दिस्तान के इलाके में अमरीका और इसराइल से मुंसलिक गिरोहों को निशाना बनाया है जो मुबैना तौर पर असलहा ईरान मुंतकिल करने की कोशिश कर रहे थे। दूसरी जानिब अबूधाबी में जौहरी पावर स्टेशन के करीब ड्रोन हमले के बाद खित्ते में खौफ हरास बढ़ गया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ्त का इशारा दिया है, तहम मुमकिन फौजी कार्रवाई का खतरा अब भी बरकरार है। अमरीका और ईरान के दरमियान दोबारा कशीदगी की बाज़ गश्त के बायस आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा हो गया है। आलमी मंडी में बरतानवी खाम तेल की नई कीमत $108 फी बैरल और अमरीकी खाम तेल की कीमत $103 फी बैरल हो गई। माहिरीन के मुताबिक अगर बहरी नाकाबंदी बरकरार रही और सफारती मुज़ाकरात में पेशरफ्त ना हुई तो खाम तेल की कीमतों में मजीद इजाफा मुतवक्के है, जिसके बायस आलमी मईशत पर गहरे असरात मुरतब हो सकते हैं।
مکہ مکرمہ میں وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف نے مکتب الناظمین سے خطاب کرتے ہوئے عازمین حج کو بہترین سہولیات کی فراہمی پر زور دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی حجاج کی خدمت عبادت ہے اور ناظمین اپنی ذمہ داریاں پوری ایمانداری اور خوش اخلاقی کے ساتھ انجام دیں۔ وفاقی وزیر نے حج انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے عازمین کے ساتھ مسائل کے فوری حل اور رہنمائی کو یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت پاکستان حجاج کرام کو ہر ممکن سہولت فراہم کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ سردار محمد یوسف نے حج مشن اور ناظمین کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا کہ بہتر رابطہ، نظم و ضبط اور بروقت معاونت سے عازمین حج کو زیادہ سے زیادہ سہولت فراہم کی جا سکتی ہے۔ بھمبر میں مسلم لیگ نون آزاد جموں کشمیر کے زیر اہتمام ایک عظیم الشان شمولیتی تقریب کے دوران سابق صدر آزاد کشمیر راجہ محمد ذوالقرنین خان کے صاحبزادے راجہ بابر علی ذوالقرنین نے اپنے خاندان اور ہزاروں ساتھیوں سمیت مسلم لیگ نون میں شامل ہونے کا اعلان کیا۔ وفاقی وزیر انجینئر امیر مقام نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی قیادت ملک اور آزاد کشمیر کی ترقی، استحکام اور عملی اقدامات کر رہی ہے، جبکہ آزاد کشمیر میں بھی جلد مسلم لیگ نون کی حکومت قائم ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں مجموعی طور پر 5 دانش اسکول قائم کیے جائیں گے، جبکہ مظفرآباد، مانسہرہ اور میرپور ایکسپریس وے منصوبے بھی زیر غور ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ مارکہ حق کے دوران کشمیری عوام نے جس جذبے اور حوصلے کا مظاہرہ کیا وہ قابل تحسین ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ ماحولیاتی تحفظ پنجاب حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ اس سلسلے میں انقلابی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ باکو میں ورلڈ اربن فورم سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے خطاب کی تفصیل۔ باکو میں ورلڈ اربن فورم سے خطاب کے دوران وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پنجاب میں شروع کیے گئے مختلف فلاحی اور ترقیاتی منصوبوں پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے کہا کہ شہر انسانوں کی ترقی سے منسلک ہوتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ انسانی وسائل کی ترقی خصوصاً نوجوانوں کی استعداد کار میں اضافے کے لیے جامع حکمت عملی کے تحت کام جاری ہے۔ Punjab has launched a historic urban development program of more than $2 billion across Punjab. Just in 2 years' time, more than 30,000 kilometers of roads have been constructed and completed under the flagship program of my government. In Urdu, it is called Apni Chhat Apna Ghar. Is delivering one of the fastest and largest affordable housing initiatives in the world through zero interest. Through our model villages program, more than 2,000 villages are being transformed across Punjab with clean drinking water, with sanitation, sewage, drainage, paved street, and solar infrastructure. We have expanded the Safe City, technology-driven camera surveillance program to all parts of Punjab. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ ستھرا پنجاب میگا پروجیکٹ کے تحت صفائی کا جامع نظام مرتب کیا گیا ہے۔ ایس سی او نے لاہور کو اہم ثقافتی شہر قرار دیا ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ آذربائیجان کے بانی صدر پاکستان کے سچے دوست تھے، وہ پاکستان کی قیادت اور عوام کی جانب سے محبت کا پیغام لائی ہے۔ Through our flagship Suthra Punjab means Clean Punjab program, more than 150,000 sanitation workers serve the province every single day in multiple shifts, making it one of the world's largest solid waste collection programs. Clean air now in Punjab is not a privilege, it is a right. It is a privilege to join the Leaders Summit at the World Urban Forum in Baku. I bring with me the greetings of my father, former Prime Minister of Pakistan, Mohammad Nawaz Sharif, and the current Prime Minister, Mohammad Shehbaz Sharif, and love from the people of Pakistan. پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمہ زاہد بخاری کہتی ہیں کہ ورلڈ اربن فورم کے شرکاء نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی 2 سالہ کارکردگی پر انتہائی مسرت کا اظہار کیا ہے۔ اپنے ایک بیان میں عظمہ زاہد بخاری کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ورلڈ اربن فورم کو 2 سال کے دوران اپنی حکومت کے تاریخی منصوبے سے آگاہ کیا۔ فورم میں اپنی چھت اپنا گھر، ستھرا پنجاب، ماڈل ولیج اور صاف پانی کے منصوبوں کو زبردست پذیرائی ملی۔ پنجاب کے عالمی توجہ حاصل کرنے والے منصوبوں کی تکمیل باعث فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ویژن کی بدولت پنجاب دنیا کے کئی ممالک میں اپنی منفرد پہچان بنا چکا ہے۔ پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں کا سٹینڈرڈ ہی ورلڈ فورم پر اصل پہچان بنا ہے۔ عظمہ بخاری نے کہا کہ کم ترین عرصے میں سب سے زیادہ منصوبے مکمل کرنے کا اعزاز بھی مریم نواز کو حاصل ہوا ہے۔ وفاقی وزیر اقتصادی امور احد چیمہ اور ایشیائی انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کی صدر زوجیائی کے درمیان اہم ملاقات ہوئی، جس میں پاکستان میں جاری ترقیاتی منصوبوں، سرمایہ کاری اور مستقبل کے تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔
AIIB کے صدر نے کہا کہ پاکستان کے لیے AIIB کا مجموعی پورٹ فولیو تقریباً 3.5 ارب ڈالر ہے۔ وفاقی وزیر راحت چیمہ نے AIIB کے تعاون سے جاری 1.387 ارب ڈالر کے پورٹ فولیوز کو سراہا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ امید کہ AIBB مستقبل میں ML1 ریلوے منصوبہ، N5 فیز 2 اور پاور سسٹم اپ گریڈیشن جیسے اہم منصوبوں کو اپنی ترجیحات میں شامل کرے گا۔ فریقین نے زرعی شعبے، ویلیو چینز اور پائیدار ترقی کے لیے تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق کیا۔ پاکستان میں کاروباری ماحول کو بہتری کے باعث سرمایہ کاری اور کمپنی رجسٹریشن میں مثبت پیش رفت ریکارڈ کی گئی ہے۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان مسرت جبین نے کہا کہ سرمایہ کاری کے عمل کو مزید آسان بنانے اور مالیاتی نظام کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے اہم اصلاحات جاری ہیں۔ فروری تا اپریل کے دوران 10,501 نئی کمپنیوں کی رجسٹریشن مکمل کی گئی ہے۔ یہ اضافہ گزشتہ سال کے مقابلے میں 21% ہے، جو کاروباری اعتماد میں بہتری کو ظاہر کرتا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے CEO فاروق سبزواری نے کہا کہ SCCP کی نگرانی میں لسٹنگ پائپ لائن مضبوط ہے۔ اگلے 12 ماہ میں 10-12 IPOs متوقع ہیں۔ پاکستان میں سرمایہ کاری اور کاروباری سرگرمیوں میں اضافہ معیشت کے ڈیجیٹل تبدیلی اور پائیدار ترقی کی واضح عکاسی کرتا ہے۔ طالبان رجیم نے تنقیدی آوازیں دبانے کے لیے ملک کے ڈیجیٹل بلیک آؤٹ اور انٹرنیٹ بندش جیسے ہتھ کنڈے شروع کر دیے ہیں۔ افغان جریدہ آج صبح کے مطابق نظریاتی احتساب، جبر اور دھمکیوں کے بعد ڈیجیٹل بلیک آؤٹ طالبان کے ایجنڈے کا حصہ بن چکا ہے۔ انٹرنیٹ محدود کرنے کا بنیادی مقصد دنیا سے افغانستان کے حقائق، انتظامی ناکامیوں اور شہریوں پر مظالم کو چھپانا ہے۔ ماہرین کے مطابق طالبان رجیم کا ڈیجیٹل بلیک آؤٹ منصوبہ عارضی نہیں بلکہ مستقل آمریت قائم رکھنے کا طویل مدتی ایجنڈا ہے۔